आज फिर आपका स्वागत हुआ है और शहर का जिन लोगों ने मान लिया है, क्या कहना चाहेंगे? जब मान लिया तो मैं क्या कहूंगा भाई, मैं कोई शिकायत करूंगा मुझे क्यों मान रहे हो भाई? स्वागत कर रहे हैं मेरा तो मुझे तस्लीम है भाई, इन्हें अल्लाह जज़ाए खैर दे जिन्होंने मुझे तस्लीम कर लिया है, और आपस के इख्तिलाफात को ख़त्म करे अल्लाह, उसके हालात पैदा करे। दूसरा पक्ष मालिक इनको मान रहा है सर। जी, अब जो मान रहा है वो खुद हालात को देख ले भाई। जो बच्चा अभी नमाज पढ़ाने के काबिल नहीं है बेचारा, जो बच्चा जो है अभी वहाँ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के अंदर बेचारा रहता है, पढ़ता है, वो शहर की जिम्मेदारी कैसे निभावेगा? वो तो मेरी औलाद की जगह है। अब एक तरफ तो मेरी उम्र 70 साल है, एक तरफ बच्चा 25 साल का, तो अब दोनों के अंदर जो है आप पूरी कौम फैसला करेगी भाई इस मनसब के लिए कौन आदमी लायक हो सकता है। बताया जा रहा है कि ट्रेनिंग आप की वो नहीं देंगे, इस तरह तो क्या बात हो गई भाई? मैंने अरे ट्रेनिंग में एक ही जगह थोड़ी है, ट्रेनिंग तो मैं जहां भी खड़ा हो जाऊंगा वहीं अचकी सीखने वाले वहीं आ जाएंगे मेरे पास में। कोई एक मस्जिद से जुड़े हुए थोड़ी है कोई हाजी भाई। मैं भाई ये तो तंग नजरी की बात है। अरे भाई घर में आपस में इख्तिलाफात होते हैं, इलेक्शन के जमाने में कोई आदमी किसी को सपोर्ट करता, कोई किसी को सपोर्ट करता, और शाम में सारे अपने घर में इकट्ठा होकर साथ खाना खाते हैं, तो ये तो कोई बात नहीं है। अब जबरदस्ती एक इशू काजी के मसले पर आप जो है नफरत पैदा करें, आप दुश्मनी पर उतर आए, आप मेरी जान के जो है वो बन जाएं कि साहब इनके अगर मौका लगेगा तो इसको मार देंगे, मौका लगेगा तो इसकी बेइज्जती करेंगे। ये सब लोग जो है वो कल पूरी तैयारी जामा मस्जिद में मुझे बेइज्जत करने की थी, तो मैं तो खुद उससे कि भाई इन हालात में मिल्लत में इंतशार नहीं पैदा होना चाहिए, मैंने अपने आप को बचा लिया। जी मैं नहीं गया कल। अब क्या तरीका है कि एक धड़ा आपको मान रहा है, एक धड़ा उधर मान रहा है? अब धड़ा अपना अल्लाह समझ पैदा करेगा। क्या तरीका है कि सारे लोग किसको मान? भाई तरीका यही तो है, एक हर आदमी देखे किसके अंदर सलाहियत है इस मनसब के लिए, बस हर आदमी फैसला करेगा इसमें। अगर सलाहियत मेरे में है तो मेरे साथ हो जाएगा, मेरे में नहीं तो किसी तीसरे आदमी को ले आओ भाई, उसे दे दो जिम्मेदारी। कुछ कहना चाहेंगे जिस तरीके से रुसवाई हो रही है हमारी, कुछ कहना चाहेंगे कि ऐसा होना चाहिए नहीं? भाई बहरहाल ये चंद मफाद परस्त लोग और सियासी लोग लगे हुए, खाली वो सियासी लोग अपने मफाद के लिए उस बच्चे को जो है उसको यरगमाल बना रखा। ये सब सियासी लोगों का खेल है सारा का सारा, कि अपने मकसद के लिए शहर कादी के मनसब का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि कारी शफीक अगर जिम्मेदार बन जाएगा तो खिलवाड़ नहीं कर सकते मेरे साथ में। मैं किसी का जो है इस्तेमाल नहीं हो सकता किसी जात के लिए भी। वो बेचारा है, उसे क्या है, उसे क्या पता उसे। इस वजह से ये सारे सियासी लोग उसी के साथ लग रहे हैं, सारे समाजवादी वाले सब उसके साथ लग रहे हैं। अभी जल्द ही वक्फ बोर्ड को लेकर दिल्ली में बड़ी मीटिंग होनी है, क्या तैयारी है? उस तरफ जाना चाहिए मुसलमानों को, उस तरफ किसी का रुचि नहीं है, अपनी अपनी बातों में लगी। हाँ हाँ वो ठीक है, ये मेरठ की बात है, लेकिन पूरे मुल्क से लोग जा रहे हैं। मेरठ तो सर मेरठ इतिहास की धरती, लेकिन ये इतिहास की धरती जो है आज इख्तिलाफात में मुब्तला हो गई। जबरदस्ती ये एक ऐसा शोषा छोड़ दिया गया है लोगों ने। आप बताइए ना कि तू केवला, अरे बाप की मैयत घर में रखी तो ऐलान मस्जिद में हो गया असर की नमाज के बाद, बाप की मैयत मस्जिद में रखी है तो बेटे की दस्तारबंदी की जा रही है। इससे बड़ी बेगैरती और क्या होगी? बाप की जनाजे के सामने उसको हार पहनाए जा रहे हैं। अरे ये बाप की मैयत का तुम ये वो तमाशा कर रहे हो, और फिर रास्ते में जा रहे हैं तो मैयत को लेके पूरे रास्ते नारे लगाते जा रहे हैं, जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे, मुर्दाबाद के नारे। ये कोई तरीका है भला? ऐसे लोगों को कुछ संदेश देना चाहेंगे जो इस तरह से हो रहा है? बस संदेश तो सब सुनने, मेरी बात सब तक पहुंच रही है, इसी में संदेश मौजूद है। प्रेम हॉस्पिटल एंड मॉड्यूलर टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर पिछले 30 वर्षों से निरंतर आपकी सेवा करते हुए अब और भी बेहतर रूप में बिजली बम्बा बाईपास पे भी। स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, 24 घंटे इमरजेंसी एवं ICU, गायनिकोलॉजी, ऑब्स्ट्रेट्रिक्स, लैप्रोस्कोपिक सर्जरी, लेजर सर्जरी, कॉस्मेटिक सर्जरी, इनफर्टिलिटी, पीडियाट्रिक्स, NICU, ट्रॉमा आदि एडवांस्ड सुविधाओं के साथ कैशलेस सुविधा उपलब्ध है। प्रेम हॉस्पिटल, इंस्पायरिंग हीलिंग, एम्पावरिंग लाइव्स, नियर शॉपरेक्स मॉल, बिजली बम्बा बाईपास, मेरठ।
रहीम। ये बैठ जाओ। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब जिम्मेदारियां इज़ा वुस्सिदल अम्रु इला गैरि अहलिही फंतज़िरी साआ, अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जब जिम्मेदारियां नाअहलों के सपुर्द की जाने लगें, जब जिम्मेदारियां नाअहलों के सपुर्द की जाने लगें तो क़यामत का इंतज़ार करो। कितना बड़ा अल्लाह के रसूल का ये फरमान है कि जब नाअहल आदमी उसको जिम्मेदार बना दो तो ऐसे हालात जैसे क़यामत बर्पा हो गई हो। मैं आपके दरमियान में तो बैठा हुआ हूँ, खूब आप वाकिफ़ हैं मेरे से, मेरी हैसियत से। अल्हम्दुलिल्लाह इस शहर में मुझे तकरीबन 42-43 साल से मुसलसल अपनी उम्र मैंने यहाँ गुजारी है और मिल्लत की किसी खिदमत से कभी गुरेज नहीं किया है। हर हालात में जो भी आए हमेशा मैं डट के खड़ा रहा हूँ और मिल्लत के साथ रहा हूँ। ये इत्तिफाक है कि हजरत काजी ज़ैनुल साजिदीन साहब का इंतकाल हो गया अचानक। जुमे के दिन मैं जामा मस्जिद गया था, मेरी मुलाकात हुई, बड़े इत्तेफाक से मुआनका मुसाफा, और फिर पूछा ये कैसे आपके हादसा हो गया। मैंने सारे हालात बताए, लिहाजा वो बड़ी खंदा पेशानी के साथ में हम रुखसत हुए वहां से। इत्तिफाक है कि अचानक ये हादसा पेश आ गया काजी साहब का। पीर के दिन वो अल्लाह को प्यारे हो गए और वो भी ऐसी हालत में कि उन्होंने माशाअल्लाह सहरी भी खाई और रोज़ा भी रखा और नमाज भी पढ़ी फजर की, लेकिन नमाज फजर के बाद उनकी तबीयत बिगड़ी और हॉस्पिटल लेके गए और वो 2-3 घंटे के अंदर अंदर अल्लाह को प्यारे हो गए। इस बैठे हुए तशरीफ रखें। लिहाजा ये बहुत बड़ा हादसा था मेरे शहर के लिए। हजरत काजी ज़ैनुल साजिदीन साहब को जब काजी बनाया गया तो पगड़ी मैंने बांधी उनके, क्योंकि मेरी उम्र उस वक्त के अंदर 30-32 साल थी, 32 साल के करीब मैं था और मेरे मुकाबले में काजी साहब तकरीबन 55 साल के थे। लोग मुझे पगड़ी बांधना चाहते थे, लेकिन मैंने ये कुर्बानी दी कि नहीं, मेरे से बड़े मौजूद हैं, मेरी उम्र कम है, ये जिम्मेदारी किसी बड़े आदमी को दी जाए जो उम्र में भी बड़ा हो। लेने सबसे पहले मैंने अपने हाथ से दस्तार बांधी। इस बात के गवाह खुद उनके लोग गवाही दे रहे हैं। सबसे पहली पगड़ी कारी शफीकुर रहमान ने बांधी, जो सबसे बड़े हमदर्द उनके गिरोह बनाने में, काजी बनाने में पेश है। कल जुमे में उन्होंने खुद ये ऐलान किया कि कारी शफीक ने, हनीफ मेट्रो साहब ने, कि कारी शफीक ने सबसे पहली पगड़ी बांधी। मेरे आलिम होने का भी इकरार कर रहे हैं कि आलिम भी है कारी शफीक। जामा मस्जिद में मैंने सन 82 के अंदर शबीना शुरू किया। उस वक्त जामा मस्जिद बिल्कुल खैर आबाद थी, मुसलमानों का कोई ताल्लुक जामा मस्जिद से जुड़ा हुआ नहीं था। जुमे में भी बीच की गुंबद तक नहीं भरती थी, जुमे में यह कंडीशन होती थी। अब मैंने पहला शबीना शुरू किया जामा मस्जिद में सन 82 में। मुझे लाने वाले भी जामा मस्जिद में हाफिज जमील साहब अलैहि रहमा, हाफिज जमील अंसारी, जिन्होंने जामा मस्जिद की तामीरात का सारा काम अंजाम दिया। तमाम काम, गुंबद की 3 गुंबदों की मरम्मत उन्होंने कराई और 3 बिरादरियों से पैसा लिया। एक बिरादरी से, अंसारी बिरादरी से लिया, दूसरा गद्दी बिरादरी से पैसा लिया और तीसरा सैफी बिरादरी से पैसा लिया। इन 3 बिरादरियों से पैसा लेकर 3 गुंबदों की मरम्मत कराई हाफिज जमील साहब ने। और इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है जामा मस्जिद में,
اس مسجد کی مرمت میں نہیں ہے کچھ بھی، بس مسجد کی زیب و زینت پر پیسہ برباد ہو رہا ہے جو کچھ خرچ ہوا ہے۔ مسجد کو اتنی مکمل کر کے چلے گئے بیچارے حافظ صاحب۔ اسی زمانے میں مجھے آپ کی جمیل صاحب لے کر آئے جامع، میں دیوبند سے آیا ہوا تھا، مجھے لے کے آئے جامع مسجد میں، اور پھر میں چندے میں بھی ان کے ساتھ شامل رہا۔ پھر اس کے بعد میں رمضان میں انہوں نے میرے مصلی پر کھڑا کیا، اور کبھی آپ رمضان میں 6 دن کا شبینہ یہاں کے سامنے بحیثیت شہر قاضی کے بیٹھا ہوں۔ مجھے یہ قضات کی پگڑی اچانک مجھے بلایا گیا اجلاس میں، حضرت قاضی صاحب کی تعزیت کے سلسلے میں اجلاس تھا، مجھے نہیں معلوم، میں تو تعزیت کے جلسے میں۔ Swami Vivekanand Subharti University, one of the leading universities of North India. 250 acres campus, 220 plus professional and vocational programs, 20,000 plus students, state-of-the-art infrastructure. Come and give wings to your career with Swami Vivekanand Subharti University, where education is a passion. NH 58, Meerut, Delhi, NCR. پروگرام چلتے چلتے بیچ میں ہی پگڑی کا مسئلہ آ گیا، اور ایک صاحب پگڑی لے کے آئے اور میرے پگڑی باندھ دی۔ اس کے بعد جو ہے لگاتار پگڑی یہ بندھی وہاں۔ میں نے اس وقت بھی اعلان کیا جس وقت یہ میرے پگڑی باندھی، اور میرا بیان اور اسپیچ موجود ہے، آپ اسے دیکھ لیں، سن لیں۔ میں نے جب بھی یہ کہا کہ میری نہ پہلے خواہش تھی نہ آج خواہش ہے، اگر کوئی بھی باصلاحیت آدمی مسلمانوں کی قیادت، مسلمانوں کے مسائل کو سمجھنے اور ان کے کرنے کے لیے کھڑا ہے میدان میں، اور اہلیت ہے اس میں، عالم فاضل ہے، تو سب سے پہلے پگڑی میں باندھوں گا اس کے لیے اس آدمی کو۔ بار بار میری طرف سے، کل بھی میں نے یہ اعلان کیا، مجھے خواہش نہیں ہے کوئی بھی آدمی ایسا جس کے اندر صلاحیت ہو، اس کو آپ لے آئیے، اس کے پگڑی میں باندھوں گا۔ اس بیچارے قاضی ساجدین صاحب کا بچہ، جس کی عمر بھی بیچارے کی ابھی 24-25 سال کی عمر ہے اس بچے کی، اسے بیچارے کو کچھ پتہ نہیں، اس کے باپ نے اسے اس لائق نہیں سمجھا۔ اگر باپ اپنے منصب کے لیے چاہتا کہ میرا بیٹا میرے بعد شہر قاضی بنے، تو اس کی لائن پر لگا تھا نا، اسے حافظ بناتا، اسے قاری بناتا، مولوی بناتا، جیسے قاضی زین الساجدین کو ان کے والد نے بنایا۔ قاضی زین العابدین صاحب نے اپنے بیٹے کو باقاعدہ اس راستے پر ڈالا، پہلے دیوبند بھیج کر انہیں مولوی بنایا، جب وہ مولوی بن گئے دیوبند سے تب انہیں علی گڑھ بھیجا، کیونکہ وہ اپنے بچے کو اپنے بعد میں اپنے راستے پر چلانے کے لیے، اپنے نقش قدم کے لیے تیار کر رہے تھے۔ تو جس باپ نے اپنے بچے میں صلاحیت ہی نہیں پائی کہ یہ بچہ میری منصب کو سنبھال سکتا ہے، اس لیے انہوں نے اس راستے پر نہ چلا کر اسے علی گڑھ لے کے چلے گئے۔ اب باپ تو چاہ نہیں رہا، باپ نے زندگی میں نہیں چاہا کہ اس کو اس منصب پہ کھڑا کرتا وہ۔ اب غیر لوگ، متعلق اور سیاسی لوگ صرف اپنی روٹیاں سیکنے کے لیے، اور صاحب ایک بیچارے کو گڈا بنا کر ایسا یرغمال بنا رکھا ہے اس بچے کو کہ بس بری حالت ہے۔ اب بتائیے وہ بچہ بیچارہ وہ کیسے اس شہر کی ذمہ داری کو سنبھالے گا، جبکہ علی گڑھ رہتا ہے، علی گڑھ میں سروس ہے اس کی، تو علی گڑھ کی سروس کرنے والا میرٹھ کے اندر وہ مسلمان شہر کے شہر قاضی بنے گا؟ بھائی اس کے والد علی گڑھ میں تھے، ان کے بعد میں 30 سال تک میں اکیلا جامع مسجد میں بیان کرنے والا رہا، کوئی نہیں تھا، میرا ہی بیان ہوتا تھا، اور شہر کے حالات میں ہی ہمیشہ پیش رہا۔ وہ تو تھے، رہتے ہی نہیں تھے یہاں پہ، وہ تو ریٹائرڈ ہونے کے بعد میرٹھ میں آئے، اور تب ان کا بیان جامع مسجد میں شروع کیا انہوں نے۔ تو وہ بچہ بیچارہ جو نہ مسائل سے واقفیت ہے اس کو، نہ وہ قرآن کریم کو صحیح طرح سے پڑھ سکتا ہے، نہ ذمہ داری کو سنبھال سکتا ہے، زبردستی اس پہ بوجھ لاد رہے ہیں کچھ لوگ۔
تو بھائی آپ حضرات اگر میرے سے اتفاق کرتے ہو تو آپ ہاتھ اٹھا دیجئے بھائی اتفاق کرتے ہیں آپ سب میرے سے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے بھائی. بہرحال پھر بھی آخر میں یہی درخواست کر رہا ہوں، اگر میرے علاوہ شہر میں کوئی بھی عالم جو مسلمانوں کی قیادت کو اٹھا سکتا ہو، کر سکتا ہو، میں اس کے پگڑی باندھنے کو تیار ہوں. میں اس پگڑی کا محتاج نہیں ہوں. ٹھیک ہے بھائی؟ اللہ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے بھائی. دعا کر لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد. اے رب کریم اپنے کرم کا، فضل کا، رحم کا معاملہ فرما دے. اے اللہ ملت میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما، اور اے اللہ جو اہل ہیں ان اہل کو ذمہ داریاں سپرد فرما دے. اے اللہ وہ حالات پیدا کر دے کہ ملت کا انتشار ختم ہو جائے اور آپس میں پیار محبت کے ساتھ اے اللہ اس مسئلے کا حل نکل آئے. اللہ سب کچھ تیرے قبضہ قدرت میں ہے. اے اللہ لوگوں کے دلوں تیرے ہاتھ میں ہے. اے اللہ اے اللہ اپنے کرم کا، رحم کا، فضل کا معاملہ فرما دے. اے اللہ جتنے لوگ بھی یہاں پر تشریف لائے، جنہوں نے اے اللہ میرا استقبال کیا اور میری تائید میں ہاتھ اٹھائے، اے اللہ ان کی تائید کو، ان کے ہاتھ اٹھانے کو اے اللہ قبول فرما لے اور خیر کے فیصلے فرما دے. اے اللہ اگر اس عہدے کے لائق میں ہوں تو اے اللہ تو فیصلہ فرما دے، اور اگر میں مسلمانوں کی ذمہ داری نہیں سنبھال سکتا تو اے اللہ مجھے اس سے علیحدہ فرما دے. اے کریم آقا سب کچھ تیرے قبضہ قدرت میں ہے. عزت کا دینے والا بھی تو ہے اور عزت کا لینے والا بھی تو ہے. تیرے علاوہ نہ کوئی عزت دے سکتا ہے نہ کوئی عزت لے سکتا ہے. اے رب کریم اپنے حبیب کے صدقے میں دعاؤں کو قبول فرما لے. اے اللہ ہم پر اپنے کرم کا، رحم کا، فضل کا معاملہ فرما دے. اے رب کریم اس رمضان کی مبارک برکت سے اے اللہ ہم پر اور ہمیں ساری سب ہمارے سب احباب پر رحم فرما دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین.